बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, आज जो इस वक्त मुल्क में सियासी सूरत हाल है उस पर थोड़ी सी बात करेंगे कि क्या सिनेरियोज डेवलप हो रहे हैं, अदालतों में क्या हो रहा है वगैरह वगैरह। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि आपको नई लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आप मेरी वीडियोस में तज्ज़िये से मुत्तफिक होते हैं तो गुजारिश है कि वीडियोस लाइक और शेयर भी कीजिए, इससे बात फैलाने में मदद मिलती है। और आपके कमेंट्स बहुत अहम होते हैं, आपके कमेंट्स से मुझे अपने कंटेंट बेहतर बनाने में मदद मिलती है, तो कमेंट्स भी ज़रूर दीजिएगा। चलते हैं मौजू की तरफ। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में कुछ अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। मैं तो अफवाहें कहूँगा क्योंकि उनके पीछे कोई बाज़ाहिर इस वक्त फ़िलहाल तो वजह नहीं नज़र आती। और वो ये है कि मुल्क में एक नया निज़ाम लाने की तैयारी हो रही है जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट से मंजूरी ली जाएगी। एक अबूरी निज़ाम जो कि सदारती निज़ाम होगा और उसमें सदर साहब को यूँ कह लीजिए कि उन्हें हुकूमत का सरबराह बनाया जाएगा वगैरह वगैरह, इसकी तैयारी हो रही है। इस बात का शुबा कहाँ से पैदा हुआ, जैसे अंग्रेजी में कहते हैं कि नो स्मोक विदाउट फायर। तो ये कैसे पैदा हुआ, वो चंद एक बातें हैं। जैसे कि मुशाहिद हुसैन सैयद साहब जो नून लीग के एक बड़े पुराने रहनुमा हैं, उन्होंने नवाज शरीफ को मशवरा दिया है कि जनाब आप वजारत आज़मा छोड़ दें, वज़ीर आज़म बनने का आपका कोई चांस नहीं है। जो इस वक्त मारूजी और ज़मीनी हकायक हैं उनके मुताबिक आप सदर बनने की कोशिश कीजिए। और याद रखिएगा, एक तो ये है और इसके अलावा भी चंद एक जगहों से ये बाज़गश्त सुनाई दी गई है। याद रखिएगा कि नवाज शरीफ साहब कभी भी कोई ऐसा ओहदा कबूल नहीं करेंगे जिसके साथ इख्तियार ना हो, ताकत ना हो। वो बेसिकली सियासतदानों की जिस किस्म से ताल्लुक रखते हैं उन्हें पावर मंगर्स कहा जाता है। ये ताकत के पुजारी, ताकत मांगने वाले सियासतदानों के ग्रोह से इनका ताल्लुक है। और यही वजह है कि पिछले 7 आर्मी चीफ्स के साथ इनका हमेशा झगड़ा हुआ। ये किसी की मदाखलत बर्दाश्त नहीं करते, मतलकन अनान किस्म के बादशाही स्टाइल का करोफर होता है इनका, और उसमें ये किसी की मदाखलत बर्दाश्त नहीं करते। तो सदर जो इस वक्त पाकिस्तान के आइन के मुताबिक जो सदर के पास इख्तियारात हैं वो सिर्फ एक नुमाइशी होता है और सदर पाकिस्तान के पास कोई ऐसा इख्तियार नहीं कि वह हुकूमत चलाए। तो अगर नवाज शरीफ साहब को ये मशवरा दिया जा रहा है सदर मुमलिकत बनने का, तो इसके साथ लाजमी इख्तियारात भी शामिल होंगे, वरना ये मशवरा देने का या उनका ये मशवरा कबूल करने का कोई मकसद समझ में नहीं आता, कोई तुक समझ में नहीं आती। तो ऐसा नहीं होगा। इसके अलावा भी जो सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है और ये अफवाहें भी गर्दिश कर रही है कि मुआशी इमरजेंसी शायद लगाई जाए, इलेक्शन से कुछ देर पहले उसे अनाउंस कर दिया जाए, इलेक्शन पोस्टपोन कर दिए जाए और एक अबूरी सेटअप क्रिएट किया जाए। ये बात मुख्तलिफ हलकों की तरफ से भी की जा रही है। सियासी जमातें जिसमें नून लीग भी शामिल है वो भी ये कह रहे हैं कि कौमी इत्तफाक़ राय से एक हुकूमत बनाई जाए, सबको इकट्ठा बनाया जाए, एक मुआशी प्लान दिया जाए। इसकी मुद्दत कितनी होगी, 2 साल से लेकर 10 साल तक लोग बात कर रहे हैं। तो काफ़ी सारी अफवाहें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में। लेकिन मैं एक बात आपको यकीन से बता सकता हूं कि अभी तक तो ये सिर्फ अफवाहें हैं, इनमें से कुछ मटेरियलाइज होता मुझे तो नज़र नहीं आता। वजह उसकी ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के हालात ऐसे नहीं हैं कि आप किसी नए तजर्बे के मुतहम्मिल हो सकें। आप इस वक्त डिफ़ॉल्ट के तकरीबन दहाने पर पहुंच चुके हैं। पहले भी मैं अर्ज़ कर चुका हूं कि टेक्निकली तो पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका है, लेकिन उसे अनाउंस नहीं किया जाता क्योंकि गवर्नमेंट अनाउंस करे तो फिर वो डिफ़ॉल्ट होता है। इस वक्त जो IMF से आपको पैसे चाहिए, जो बाकी दूसरे दोस्त ममालिक से आपको मदद चाहिए, सब कुछ चाहिए, वो आपको एक इलेक्शन के बाद, चाहे वो इलेक्शन झूठे सच्चे जैसे भी हों, रिग्ड इलेक्शन हो, कुछ भी हो, उसके बाद ही आने वाली हुकूमत क्योंकि कानूनी तौर पे 5 साल के लिए आती है, तो उस हुकूमत के साथ तो IMF और दूसरी तीसरे आपके डोनर्स आपके साथ मुज़ाकरत करेंगे। लेकिन अगर इलेक्शंस को पस्से पुश डालकर कोई नया तजर्बा किया गया तो फिर ये मुआहदे और ये वगैरह सब खटाई में पड़ जाएंगे। और आप चाहे सदर मुमलिकत को सारे इख्तियार दे के उसे बादशाह सलामत बना दें, या जैसे नवाज शरीफ अमीरुल मोमिनीन बनना चाहते हैं हमेशा, वो बना दें, या कोई और नया सेटअप ले आए या कोई अबूरी सेटअप ले आए 2 साल के लिए जिसमें सारी पार्टीज के कुछ लोगों को आप शामिल करके कैबिनेट बना दें वगैरह, तो इस किस्म के मामलात से कोई भी बैनुल अक़वामी इदारा आपके साथ मुज़ाकरात नहीं करेगा, आपको डोनेशन नहीं देगा, आपको कर्जा नहीं देगा। और जो इस वक्त पाकिस्तान की मुआशी बदतरीन सूरत हाल जिसका पाकिस्तान शिकार है, वो उसके हालात मजीद दगरगू हो जाएंगे, मजीद आपके ऊपर परेशानियां लाहक हो जाएंगी, आवाम के लिए महंगाई का बोझ मजीद बढ़ जाएगा, बल्कि तूफान आएगा इसके बाद तो,
کیونکہ جو ابھی تک تھوڑی بہت سٹیبلٹی چل رہی ہے وہ اس امید پر ہے کہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. لیکن اگر الیکشنز کا معاملہ کھٹائی میں ڈال کے کوئی نیا سیٹ اپ کھڑا کیا گیا تو یہ معاشی حالات مزید خراب ہوں گے. اور پھر جہاں تک میرا خیال ہے کہ وہ والا کام ہوگا جو کسی کے بھی فائدے میں نہیں ہوگا، نہ ملک کے، نہ عوام کے، نہ اداروں کے. اور وہ کام ہوگا کہ آپ کی عوام سڑکوں پر ہوگی. پھر ابھی تک کسی نہ کسی طرح سے معاملات گھسیٹ گھساٹ کے کھینچ کھانچ کے چلائے جا رہے ہیں، لیکن اگر کوئی نیا سیٹ اپ لانے کی کوشش کی گئی تو میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد حالات کسی کے بھی کنٹرول میں رہیں گے. اور اگر حالات کنٹرول میں نہیں رہیں گے تو پھر یہ ادارے جو اپنی منمانیاں کر رہے ہیں، تمام ادارے، عدلیہ ہوگی، آپ کی فوج ہو گئی، بیوروکریسی ہے، جو کچھ ہے، جن کے للے تللے چلتے ہی عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ہیں، یہ کہاں جائیں گے؟ یہ بات مقتدرہ حلقوں کو سمجھ آ چکی ہے. اگرچہ تجویز پیش کرنے والوں میں چند سرکردہ لوگ بھی شامل ہیں، لیکن معروضی طور پر اگر حالات دیکھے جائیں تو اس قسم کے کسی تجربے کا متحمل پاکستان نہیں ہو سکتا. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ بات یاد رکھیے گا کہ الحمدللہ ملک سلامت ہے تو ادارے سلامت ہیں، لوگ سلامت ہیں، عہدے سلامت ہیں، پوزیشن سلامت ہیں، کاروبار، صنعتیں، سب کچھ ملک کے ساتھ ہیں، اسی ملک کے دم قدم سے ہیں. لہٰذا عمران خان صاحب کی مخالفت میں جانے والے بھی اس حد تک جانا پسند نہیں کریں گے کہ عوام کی نظروں میں وہ معطوب ٹھہریں، ان پر عوام کا غضب نازل ہو اور پھر عوام معاملات اپنے ہاتھ میں لے لے. میں یہ کوئی بات کوئی کسی مفروضے کے تحت نہیں کر رہا ناظرین. اگر آپ جتنے ملکوں میں جہاں پر انقلاب آئے ہیں، آپ سوویت یونین کی مثال دیکھ لیجئے، جب زار نکولس کا خاندان وہاں پر حکومت کر رہا تھا. فرانس میں جو انقلاب آیا آپ اسے دیکھ لیں، جس طرح سے ایران میں معاملات ہوئے، جو کچھ ہوا آپ کے سامنے تاریخ موجود ہے. عوام کی برداشت کی ایک حد ہوتی ہے، جب وہ لائن بریچ ہو جائے تو اس کے بعد جب عوام معاملات اپنے ہاتھ میں لیتی ہے تو پھر معاملات کسی کے کنٹرول میں نہیں رہتے. وہ پھر ایک موب مینٹالٹی بن جاتی ہے. لوگ گھروں سے باہر نکلتے ہیں، بولتے کچھ نہیں ہیں، ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے ہیں، آنکھوں سے وہ پہچان لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں کہ اس کے دماغ اور دل میں کیا چل رہا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ موب مینٹالٹی والا کام کرتے ہیں. میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کیونکہ وہ بہت خطرناک اور بہت ہی ناپسندیدہ صورتحال ہوتی ہے. لہٰذا دعا تو یہ ہم کرتے ہیں کہ وہاں تک معاملات نہ پہنچیں، لیکن کیونکہ شہر اقتدار میں، اسلام آباد میں، اور پھر چند ایک ایسے صحافی جو پالتو صحافی جنہیں میں کہوں گا، جن کا ایجنڈا ہوتا ہے، جس کے وہ پیسے وصول کرتے ہیں، وہ اس قسم کی باتوں کو ہوا دے رہے ہیں، تو مناسب تھا کہ اس کے اوپر بات کی جائے. اور آپ سب لوگوں سے جو بھی میری بات سن رہے ہیں ان سے میں یہی گزارش کروں گا کہ کسی بھی حد پہ جانے سے پہلے انسان کو قانون کی پاسداری کا سمجھنا چاہیے. کوئی بھی کام آپ کریں قانون سے ہٹ کر نہیں ہونا چاہیے، عام روزمرہ زندگی کے معاملات میں بھی اور کسی مخصوص حالات میں بھی، کیونکہ قانون کی پاسداری ہر شہری کا فرض ہے، میری، آپ کی، اداروں کی، جو بھی ہیں. قانون کو اگر ہاتھ میں لیا جائے تو پھر اس کے نتائج ہمیشہ بھیانک بنتے ہیں. لیکن بعض لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں، مجھ سے ایک میرے دوست ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ بھائی قانون کی تم ہر وقت بات کرتے ہو، قانون ہے کہاں؟ اس ملک میں قانون نافذ کہاں ہے؟ کون سا فیصلہ قانون کے مطابق ہو رہا ہے؟ بات ان کی بھی درست ہے، لیکن پھر بھی یہی بات ہے کہ اگر حالات اس نہج کو پہنچ جائیں کہ کوئی چارہ نہ رہے تو اس کے باوجود بھی آپ کے پاس بہت سارے ایسے طریقے، بہت سارے ایسے ذرائع ہوتے ہیں جس میں آپ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے احتجاج کر کے ایک بہت بڑا پریشر گروپ کریٹ کر کے آپ اپنے مرضی کے، یا یوں کہہ لیجئے کہ قانون کے مطابق فیصلے کرنے کے لیے اداروں کو مجبور کر دیتے ہیں. اس وقت پاکستان تحریک انصاف ایک بہت بڑا پریشر گروپ بن چکی ہے، اور تو ان کے پاس کچھ نہیں ہے. آپ دیکھ لیجئے، نہ اقتدار ان کے پاس ہے، نہ ان کی لیڈرشپ قائم ہے، پارٹی کو تتر بتر کر دیا گیا ہے. آئے روز نئے روز کوئی مقدمے شروع ہو جاتے ہیں، کبھی کوئی، کبھی پرانا، کبھی نیا بنا لیتے ہیں، کبھی کچھ کر دیتے ہیں، اور ہر طرح سے ان کو دیوار سے لگانے کی مکمل کوشش ابھی تک جاری ہے. لیکن اس کے باوجود جب عوام نے یہ دیکھا ہے کہ ایک پارٹی کے ساتھ اس طرح کا برا سلوک ہو رہا ہے تو عوام کی اکثریت ان کے ساتھ ہوئی ہے، کیونکہ ایک مینٹالٹی ہوتی ہے جو انسان کو یہ بات سمجھاتی ہے. آپ کے اپنے اندر مفتی بیٹھا ہوا ہے جو فتویٰ صادر کرتا ہے کہ یہ جو بات ہو رہی ہے یا جو میں نے سنی یا دیکھی یہ درست ہے یا نہیں ہے. یہ آپ کے اندر کا مفتی آپ کو بتا دیتا ہے یہ بات. تو پھر جب آپ کے اندر کے مفتی کی آواز پر آپ لبیک کہیں تو پھر زیادہ تر عوام کی، جمہور کی اکثریت اسی طرف ہوتی ہے جو درست ہوتا ہے، جو صحیح ہوتا ہے. تو یہ وہ جو کہا جاتا ہے نا، ایک مصرع ہے کہ آواز خلق کو نقارہ خدا سمجھو، تو وہی والی بات ہے. اس وقت صورتحال ہے
PTI के साथ लोगों की अक्सरियत इसलिए मौजूद है क्योंकि उनकी नज़र में उनके साथ ज्यादती हो रही है, कानून शिकनी की जा रही है, उनको दीवार से लगाने के लिए आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। कोई इदारा इस वक्त उनको कानूनी इंसाफ देने के मूड में नहीं है, लिहाजा अवाम फिर जो मैंने बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूं जो इससे पहले PTI को पसंद नहीं करते थे, उनकी हिमायत में नहीं थे, लेकिन अब वो भी खुलकर बात करते हैं कि ये जो कुछ हो रहा है ये गलत हो रहा है, PTI को कानून के मुताबिक इंसाफ दिया जाना चाहिए। हालात बहरहाल इस वक्त फिलहाल जो नजर आ रहा है वो कोई बेहतरी की तरफ जाते नजर नहीं आ रहे। अगर ये प्लानिंग जैसे मैंने शुरू में अर्ज की कि आपसे कि अगर ये इस तरफ कोई एक अबूरी सेटअप बनाने की तरफ चल पड़े जो तवील मुद्दती हो तो फिर काम बहुत ख़राब हो सकता है। मुक़तदरा हलकों को और ताकतवर लोगों को होश के नाखून लेने चाहिए और ऐसे किसी भी कदम से बाज रहना चाहिए। कानून अवाम ने हाथ में नहीं लेना, ये मैं आखिरी बात कहूँगा। इसके साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा, उससे पहले आपसे गुजारिश एक मरतबा फिर कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाइए और अगर वीडियोस में तज्ज़िये से मुत्तफ़िक हैं तो लाइक और शेयर भी कीजिए, कमेंट्स ज़रूर दीजिए ताकि मैं अपने कंटेंट्स मज़ीद बेहतर बना सकूँ। मैं आप सबके लिए दुआ गो हूँ, आप मेरे लिए दुआ कीजिए। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।